बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाच टाइम्स और मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, बी फॉर यू या एसआर ग्रुप ऑफ कंपनीज के मालिक सैफुर रहमान खान न्याजी के जो चहीते लोग थे वो उनको छोड़ते जा रहे हैं, क्योंकि हम पहले दिन से ये दावा कर रहे हैं कि गैर कानूनी कंपनी है और उसके ऊपर ऑलरेडी सैफुर रहमान खान न्याजी के वारंट गिरफ्तारी भी जारी हुए हैं। प्रोग्राम में आगे चल के कुछ वॉइस नोट्स आपको सुनाऊंगा। ये उस शख्स के वॉइस नोट हैं जो हमें, बल्कि हमारे एक सीनियर रिपोर्टर हैं, साबिक प्रेस मेंबर गवर्निंग बॉडी नेशनल प्रेस क्लब रहे हैं, रहीद जंजुआ के खिलाफ भी इन्होंने वीडियो बनाई थी और बड़े ही नाजेबा और घटिया अल्फाज इस्तेमाल किए थे। बड़े पढ़े लिखे ये शख्स हैं जिनका नाम अली है। बातें बहुत अच्छी-अच्छी करते हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है जो भी पोंज़ी स्कीम यानी कि जो भी इन्वेस्टमेंट कंपनीज़ में आता है, उसका तो सिर्फ़ काम ही बातें करना होता है, मुर्गे घेरना होता है, गरीब लोगों को घेरना होता है, उनके सुहाने ख्वाब दिखाने होते हैं। मैंने जब पहले प्रोग्राम किया तो इनका एक बड़ा लंबा-चौड़ा वॉइस नोट मेरे पास आया और मैंने अपने प्रोग्राम में अक्सर आपको आगाह भी किया था कि मैं आपको एक शख्स का ऑडियो नोट सुनाऊँगा। अब ये वो शख्स है अली जो इनके कभी टेक्निकल के ऊपर बात उठाता था, लेकिन ये अली नामी शख्स ने बी फॉर यू छोड़ दी है। जी, बिल्कुल, ये वही जो जिनके लिए सैफुर रहमान खान न्याज़ी एक बहुत बड़े अ, शरीफ शख्स थे, जो पाकिस्तानी अवाम की फलाह व बहबूद चाहते थे। लेकिन इनका एक मैं वॉइस नोट आपको सुनवाता हूँ जो इन्होंने मुझे किया था, वो मैंने सेव कर लिया था ताकि अनकरीब ये मेरे काम आ गया, क्योंकि मुझे मालूम था कि बी फॉर यू गैर कानूनी है, इन लोगों ने अवाम को लूटना है और वही बात सच साबित होती जा रही है। अली का एक वॉइस नोट है, वो मैं आपको सुनवाता हूँ। ताहिर नसीर साहब, मेरा जो तारफ़ आपको जिस दोस्त ने करवाया ना, उनसे आप ज़रा दोबारा कंसल्ट कीजिएगा। उन्होंने सही तरीके से मेरा तारफ़ आपको नहीं करवाया। सेकंड बात यह है कि आप उनसे ये ज़रूर पूछिएगा कि जो उन्होंने आपके कहने पे आनियर आके सारा बयान दिया था, क्या अब भी वो उस बयान पे कायम है। उनसे ये भी पूछिएगा कि वो बयान देने के बाद जिसके मुतालिक उसने जिसके बिहाफ पे बयान दिया था, उन्होंने क्या इस बयान को ऑन किया या इनको आइंदा के लिए अपनी चोंच बंद रखने का कहा गया। क्योंकि जैसे आप ख़ुद आपके चैनल पे वीडियो की शुरुआत ही झूठ से होती है ना, ऐसे ही उन्होंने भी सारा बग़ैर जाने, बग़ैर चीज़ों को समझे और बग़ैर उसका इल्म हुए आने और बोल दिया जो कुछ उनके मुंह में आया। तो आपसे जो मेरे शुरू से इख्तिलाफ़ है ना, देखें आपकी अंडरस्टैंडिंग अगर ये है ना कि बी फॉर यू फ्रॉड है और उस पे आप सच्चे दिल से इस नीयत से या इस अकीदे से काम कर रहे हैं, तो मैंने जज़ाकल्लाह का लफ्ज़ इसलिए आपको लिखा कि फिर अल्लाह ताला आपको उस हिसाब से बदला दे। डेफ़िनेटली जब आपकी थिंकिंग ये है कि बी फॉर यू फ्रॉड है और आप लोगों को बचाने का फ़रीज़ा अदा कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला फिर आपको उसका पॉजिटिव अजर दे, क्योंकि आपकी नीयत अच्छी है। लेकिन अगर आप सिर्फ अपना यूट्यूब चैनल चमकाने के लिए सारा कुछ कर रहे हैं, तो फिर अल्लाह ताला उस हिसाब से आपको सीधा भी करे। जज़ाकल्लाह मैंने इसलिए लिखा। सेकंड मेरे भाई, देखें आपकी अपनी अंडरस्टैंडिंग अपनी जगह, मेरी अपनी जगह। तो मैंने आपको कहा है ना कि कोर्ट का डिसीजन आने दें, मैं कोर्ट के डिसीजन के साथ हूँ, जो डिसीजन आएगा उस तरह मैं करूँगा। लेकिन आपने उस दिन मुझे मैसेजेस में कहा आपके पास कुछ प्रूफ हैं जो आप दिखाना चाहते हैं। मैं हैरान हूँ कि उसके लिए मुझे आपसे मिलने की क्या ज़रूरत है। मतलब एक इदारा जिसके ख़िलाफ़ आप वीडियो बना रहे हो, उसके प्रूफ हमें या पब्लिक को दिखाने में आपको झिझक हो रही है। मैं इस बात पर हैरान हूँ। दूसरी बात ये कि अगर सपोज़ आपके पास सच्चे प्रूफ मौजूद हैं कि बी फॉर यू गलत है, तो हमें भी दिखाएं ताकि हम भी कन्विंस हो जाएं और आपके साथ हाँ में हाँ मिलाएं, बजाय इसके कि आप जो सच्चाई है उसको भी तरोड़ मरोड़ के झूठ साबित करके अपनी वीडियोस का जो ना टाइम उससे पूरा करें। जैसे लास्ट टाइम आपने कमेंट बस की वीडियो बनाई थी ना कि कमेंट बस सिरे से है ही नहीं। तो अल्लाह ताला की ज़ात हाजिर नाजिर है, अभी भी मैंने अपना बयान जान अल्लाह को देनी है। मैं उस वक्त कमेंट बस के अंदर बैठ के आपका वो बयान सुन रहा था। आप बिलीव करेंगे इस बात पे कि मैं कमेंट बस के अंदर बैठ के आपका वो बयान सुन रहा था जिसमें आप कह रहे थे कि कमेंट बस का सिरे से वजूद ही नहीं है, जिसमें मियाँ साहब नेगलेक्ट कर रहे थे। और मियाँ साहब जिसमें ये बता रहे थे ना कि कमेंट बस का स्काई वेज वालों से क्या ताल्लुक़ है, कोई नहीं है। स्काई वेज की ही टीम ने सारी उसमें जो है ना वो सारा काम किया है। कमेंट बस के अंदर इंस्टॉलेशन जितनी भी हुई है उसके अंदर इलेक्ट्रॉनिक्स की है जो चीज़ें लगी हैं उसी वर्कशॉप में हुई है। आपने पलट के पूछा है मियाँ साहब से कि जो बयान उन्होंने आपके कहने पे दिया था बाद में उनके साथ क्या हिसाब किताब हुआ उस एजेंसी या बंदे की तरफ से जिसके भी पे उसने बयान दिया था। आपने पूछा है कि क्या उस बंदे ने उससे ये पूछा कि भाई आप कौन होते हो हमारे भी पे बयान देने वाले, ना आपका ऐसे कोई कंसर्न, ना आपने इस मुआहदे का मतलब आप तो इतना हक नहीं रखते कि आप हमसे पूछें कि हमारा बी फॉर यू के साथ कॉन्ट्रैक्ट क्या हुआ है। मकसद मेरे भाई स्ट्रेट फॉरवर्ड सा है। देखें,
آپ میڈیا والے صحافی ہیں، اپنے اس مطلب قلم کو صحیح ڈائریکشن میں استعمال کریں. آپ سے میں بالکل بھی بحث نہ کرتا کسی بھی معاملے میں، اگر آپ صرف اپنی انڈرسٹینڈنگ کے مطابق ویڈیو بناتے ہیں. لیکن آپ نے اپنے ویڈیو کے 10-15 منٹ پورے کرنے کے لیے اگر سچ کو بھی بیچ میں جھوٹ بنا کے پریزنٹ کرنا ہے نا، تو میرا یہ جھگڑا اور مخالفت آپ سے جاری رہے گی. باقی رہ گئی یہ بات کہ بی فار یو غلط ہے یا صحیح ہے، اس کے لیے میں کورٹ کے ڈیسیژن کا ویٹ کر رہا ہوں. اگر کورٹ نے فائنلی گلٹی قرار دیا بی فار یو کو، اور بی فار یو نے عدالت کے فیصلے کا احترام اس وقت نہیں کیا، تو میں بی فار یو کو غلط سمجھنے میں آپ کے مشورے کا انتظار نہیں کروں گا. میں عدالت کے فیصلے کوئی کافی سمجھوں گا، اور وہ میرے لیے آنریبل ہوگا. میں عدالت کی عزت کرتا ہوں، ایک محب وطن پاکستانی ہوں. باقی جو میرے میسج اپنی پرائیویٹ فیملی کے لیے اور اپنی ڈاؤن لائن کے لیے ہوتے ہیں، وہ ساری ڈاؤن لائن میں سے کوئی بھی بندہ اٹھ کے آپ کے پاس نہیں آئے گا کہ طاہر نصیر صاحب یہ علی نے بیان دیا تھا تو اس کا آپ ہمیں جسٹیفائی کریں. ٹھیک ہے، آپ کو اس کی ذرا بھی ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں، میری جو پبلک گروپ اور کلوز سرکٹ کے لیے میسیجز ہوتے ہیں، آپ اس کو پبلک کر رہے ہو. اس پہ جب بھی مطلب اس طرح کا کوئی موقع آیا کہ میں آپ سے پوچھ سکوں، ٹھیک ہے، میرے پاس ٹائم ہوا اور میں آپ کو لا کے کٹہرے میں کھڑا کر سکوں تو میں ضرور کروں گا. ٹھیک ہے، اس پہ آپ اس کے رسپانسیبل ہیں. باقی جب تک کورٹ کا فیصلہ نہیں آتا کہ بی فار یو غلط ہے یا صحیح ہے، آپ کو بیچ میں جج بن کے ہمیں ڈکٹیٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے. ٹھیک ہے، کرنٹلی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے. عدالت نے منع کیا مطلب حتمی طور پہ، اگر رائے یہ آئی کہ نہیں فائنل جو ہے نا بی فار یو گلٹی ثابت ہو گئی ہے، پھر آپ کو نہ ویڈیو بنانے کی ضرورت ہے نہ اور کچھ. ہم عدالت کے فیصلے کا احترام کرتے ہوئے ادھر ہی کٹ آف کر لیں گے انشاءاللہ العزیز. ٹھیک ہے، اس کے لیے آپ کو ہمیں وطن سے محبت اور قانون کا احترام سکھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ. ناظرین، علی کا یہ وائس نوٹ آپ نے سنا. اب علی نے بی فور یو چھوڑ دی ہے، اس کا وائس نوٹ کیا ہے وہ بھی آپ سن لیجیے. السلام علیکم. جی مجتبہ، آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن اصل میں دیکھیں اس ٹرم کو اگر دو طریقے سے کیا جائے نا، میں الحمدللہ میرے ماں باپ نے مجھے سچ بولنے کی تربیت دی ہے، اور اخلاقی ضرورت اللہ تعالیٰ نے عطا کی ہے کہ جہاں پہ جو چیز سچ ہوتی ہے میں اس کو ببانگ دہل سچ کہتا ہوں، جو غلط ہوتی ہے اس کو غلط کہتا ہوں. اگر آپ یہ سوال کریں کہ میں نے بی فار یو چھوڑ دیا ہے کہ نہیں، تو میرا جواب ہوگا ہاں اور نہیں دونوں. کیسے کہ جو ایکٹیویٹیز میری بی فار یو میں مشہور تھیں کہ میں بی فار یو کو پروموٹ کرتا ہوں، لوگوں کو اس کی طرف بلاتا ہوں، وہ میں نے چھوڑ دیا. اور ایز این انویسٹر میں نے بی فار یو کو بالکل نہیں چھوڑا، کیونکہ اس میں میری صرف پرسنل انویسٹمنٹ نہیں تھی، اس میں میرے والد صاحب کی تھی، اس میں میرے بھائی کی تھی، اور بھی کافی اس طرح کی بندوں کی تھی. تو اپنی انویسٹمنٹ مجھے ایک اس وجہ سے چھوڑنی پڑی کہ میں سرکاری ملازم ہوں. میرے ادارے نے بھی مجھے وارننگ دی تھی کہ بی فار یو بین ہے یہاں پہ، تو آپ کیوں کر رہے ہیں. ناظرین، یہ وائس نوٹ آپ نے سنا. اب یہ موصوف ایک اور کمپنی میں کام کر رہے ہیں. وہ کمپنی کون سی ہے، کیا کام کرتی ہے، کس طرح یہ کہتے ہیں کہ میں نے جگاڑ لگایا ہے، اس کے اوپر بھی میں آپ کو پروگرام میں ضرور بتاؤں گا. لیکن آج تک کے لیے اتنا ہی تھا، کیونکہ میں نے اس شخص کا چہرہ جو ہمیں بلیک میلر کہتا تھا، جو خود ایک نوسر باز ہے، لوگوں کو ورگلاتا ہے، سرکاری ملازمت کرتا ہے، اس کے علاوہ یہ اپنے وائس نوٹ میں بہت سا باتیں کہہ بھی چکا ہے. اور اگلا جو پروگرام ہوگا اسپیشلی اس علی کے اوپر ہوگا. میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ کس طرح بی فور یو کو یہ چھوڑ چکا ہے، کیونکہ اس کو بھی اب معلوم ہو چکا ہے کہ بی فور یو غیر قانونی ہے. تو اب یہ ایک اور کمپنی میں گئے ہیں، کہتے ہیں وہ کمپنی جرمنی میں تھی تو ہم نے جگاڑ لگا کے یہاں پہ یہ کام کیا. لیکن بات تو وہی ہے ناظرین، کہ عوام کو لوٹنا. پلان تو ایک ہی ہوتا ہے کہ کسی طریقے سے غریب عوام کی چمڑی ادھیڑی جائے، جتنا ہو سکے ان سے رقم نکلوائی جائے. آپ نے ملک عامر کا حال دیکھ لیا، وہ بھی آج کل ہریش کیڈیلا کے ساتھ عوام کو لوٹنے میں مصروف ہے. ملک نوید کا حال دیکھ لیا، وہ تو عوام سے لوٹی گئی رقم کو اب سیاست میں خرچ کر رہے ہیں تاکہ وہاں پہ وہ ناظم بن جائے اور مزید عوام کو لوٹنا شروع کر دے. اس کے اوپر بھی جو ملک نوید ہے یا اس کا ایک ٹولہ جو ہے، شیخ شامی، سردار ایاز، مامون، ملک منیر، ان کا ایک ٹولہ جو ہے، اس کے اوپر میں ایک آپ کو رپورٹ بناؤں گا، اور اس میں بہت سی ان کی اصلیت، ان کی آپس میں انٹرنل جو گفتگو ہوئی ہے اس حوالے سے بھی میں آپ کو آگاہ کروں گا کہ ان کا اب نیکسٹ پلان کیا ہے. کیونکہ 3 لوگ تو فرار ہو کر ترکی چلے گئے ہیں، وہاں پہ اپنی کوئی کمپنی رجسٹرڈ کروا رہے ہیں. بہت سی اور باتیں ہیں، آہستہ آہستہ دیکھیے ہوتا ہے کیا. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.